बेहद खुशी हुई देख कर के ये वो जगह है जो रिश्तेदार कहते हैं। एक ज़माना था जब यहाँ तालीम यहाँ से दूर इलाकों में जाना पड़ता था तालीम पाने के लिए। अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह ने एक बंदा यहाँ पैदा किया 100 साल, और उन्होंने तालीम आहिस्ता आहिस्ता बढ़ाई। यूनिवर्सिटी का एक मरकज़ भी उनके लिए दुआ मग़फ़िरत कीजिए, उन्होंने जो काम यहाँ किए। आज जब मैं देखता हूँ, एक बात आपसे ज़रूर गुजारिश करूँ, बहुत अच्छा आपने अंग्रेजी में यहाँ बच्चों से तकरीर करा। अंग्रेजी हमारी मादरी ज़बान है, कोशिश करें हम पहचाने जाते हैं मादरी ज़बान से। बच्चों को मादरी ज़बान की तरफ नहीं बचें, क्योंकि मादरी ज़बान नहीं होगी तो हमें कोई पहचानेगा नहीं। दूसरा, मुझे खुशी इस बात की कि मैंने छोटे बच्चों को देखा, खासकर आपके प्रिंसिपल साहब और आपके जो उस्ताद हैं, उनका मशहूर कि वो डेडिकेशन से बच्चों को आगे चला रहे हैं। मैं बहुत ही नटखट बच्चा था। मैं जब छोटा था, मेरे वालिद अक्सर जेल में होते, जेल में नहीं तो पहाड़ों में लोगों के पास होते। मेरी माँ बहुत नरम दिल थी, तो मैं स्कूल नहीं जाना चाहता था। मुझे नौकर मार मार के स्कूल ले गए, और तालीम अगर मैंने पाई तो मेरे उस्तादों का सबसे बड़ा हिस्सा उसमें। मेरे उस्ताद मुसलमान नहीं थे, मैं बिस्को का पढ़ा हूँ, वहाँ सारे उस्ताद कश्मीरी पंडित थे। मगर मैं आपको एक बात बताऊँ, बाहर वो क्या हो, मगर जब वो स्कूल के दायरे के अंदर आते थे, उन्हें एक बच्चा लगता था जैसे ये मेरा बच्चा है। उस तरीके से मैं देखती हूँ, गलती होगी तो कोई परवाह नहीं करता। हम लोगों के स्कूल में सुबह को परेड होती है, उस परेड में ये देखा जाता था कि आपने यूनिफॉर्म पहनी है या नहीं पहनी, आपके नाखून काटे हुए या नहीं काटे हुए। अगर आपके नाखून काटे हुए नहीं होते थे तो इन्हीं नाखूनों के ऊपर वो चाबुक मारते, बल्कि कई दफ़ा पेंसिल रखते थे इन उंगलियों में और दबाते थे दायरा। हमें सफाई की तरफ चलना है। मैं उस्तादों से कहूँगा वही रवैया यहाँ भी इस्तेमाल करें। ये समझिए कि हमारे बच्चे, मैं 10वीं जमात में पढ़ता था, कभी भूलूंगा नहीं। मैंने अंग्रेजी में गलती की, मैं वज़ीर आज़म का बेटा था, और अंग्रेजी में जब गलती की तो मेरे उस्ताद बकाया थे, मास्टर नंदलाल बकाया, उन्होंने मुझे वो थप्पड़ मारी, अल्लाह ही रहम, मेरा इधर लाल लाल। अब जब मैं घर आया, हमारे वक्त मेरे वालिद मोटर का इस्तेमाल नहीं करने दिए, बारिश हो मेरा, उन्होंने हमें बरसाती लाई थी, साइकिल पे जाना पड़ा। जब मैं घर वापस आया तो मेरे वालिद बाग में बैठे हुए थे। मैंने कहा यार अल्लाह, उसने तो मुझे एक ही थप्पड़ मारा, बाप तो मुझे हलाल था। तो मेरे वालिद ने बयान से चाय पी लो जनाब के साथ, तो मैंने कहा अल्लाह बदल कर गया, तो मैं यूँ चलता रहा कि मेरा गाँव न देखा। क्या कर रहे हो? मैंने मेरे गाल को लाल देखने से क्या हुआ? मैंने कहा पापा मैंने अंग्रेजी
استاد نے مجھے اتنے خوش ہوئے کیونکہ وہ خود استاد تھے، اتنے خوش ہوئے بیان نہیں کر سکتا. اسی وقت ان کے سیکرٹری کو بلایا اور فوراً خط لکھا میری طرف سے پرنسپل صاحب کہ میں انہیں مبارک کرتا ہوں کہ انہیں یہ نہیں دیکھا کہ یہ وزیر اعظم کا بیٹا ہے، بلکہ یہ دیکھا کہ بچہ ہے تو غلط ہے. آج اگر استاد تھپڑ مارے گا بچے کو، استاد جیل میں ہوگا اور بچہ جو آرام سے چلتا ہے. یہ حالت بالکل نہ اسے نام سے کہوں گا بچے کو اس طریقے سے دیکھیے. اگر وہ نٹکھٹ ہے تو اسے کوشش کریے کہ وہ راستہ اختیار کرے، ٹھیک ہے. اور خاص کر میں استادوں سے کہوں گا آج کل کیونکہ ابھی تو آپ پرائمری جماعت تک ہی ہیں، انشاءاللہ اللہ کرے حکومت آئے یہ 12th تک یہ کلاس ہوگا، ضرور 12th تک. مگر میں کہتا ہوں جو سب سے بڑی بیماری یہاں آ گئی ہے وہ ہے دوائیاں، ہیروئن، باقی دوائیاں. ہمارے بچے خراب ہو رہے ہیں. اس لیے جب تک ہم اس کو نہیں بچوں تک پہنچائیں، اور میں آپ سے گزارش کروں گا، ماں باپ سے تو کہتے ہیں مگر آپ سے بھی گزارش کروں گا، ایک کلاس تعلیم جس طرح کس کو اسکول میں تھا وہاں جو کرسچن اسکول تھا تو میں نے بائبل پڑھی. آپ سے بھی گزارش کروں گا اگر ایک کلاس آپ رکھیں مذہب قرآن کے بچے سمجھے، اگر ہندو ہے تو اس کو اس کلاس کی اس کو سکھائیے دوسرا کہنا جائے. اگر ہمارے بچے اپنے مذہب کو سمجھ سکیں گے تو وہ دوائیوں سے اور چیزوں سے دور رہیں. کوشش کریں. اور ایک بات آپ اور سے یہ بہت نرم ہو، اس کو اسی طرح سے اسی ڈھانچے میں پائیں کہ وہ آگے بڑھ کے اس وطن کے لیے سارے وطن کے جو ہے ایک ایگزامپل یہ کہے کہ نہیں میں سوچ یہ میرا یہاں میں بنا. ماں باپ پیدا کرتے مگر اسکول جو ہے وہ انسان کو بنا. اس لیے میں بہت ہی خوش ہوں آج آپ کے بچوں کو دیکھ ان کو میں نے اتنا جلدی اسکول بنا ہے اور بچوں میں اتنا شعور آیا ہے کہ وہ یہ سب کچھ کر سکتے اگر سمجھ کر سکتے. آپ ماں باپ کو ہیں ایمانداری سے بہت خوش ہیں. میں آپ سے ایک اور بات کروں، بچیاں ضرور آپ سے کہتا ہوں بیٹیاں جو ہیں اللہ تعالیٰ نے سب سے نرم بنائی، اور جس کے گھر میں سب کچھ بیٹی نہیں میں سمجھتا ہوں مجھے افسوس کرتا ہوں کیونکہ میں خود دیکھتا ہوں مجھے تھوڑا سا ہی تکلیف ہوتا ہے. میری بیٹی ولایت سے مجھے کرتی رہتی ہے تم نے دوائی کھائی کیا حالت کیا ہے. یہ ہے ہر وقت پوچھتی ہے کہاں ہوا کیا کریں. یہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے دیا. وہ ہمارے کشمیری میں کہتے ہیں بالکل صحیح. میری بہن اسکول سے جب آتی تھی تو وہ اسکول میں ایک کلاس میں آپ سے کہوں گا بچوں کو کھانا پکانے کا بالکل سکھائی. تو وہ کلاس میں وہاں سے آتی تھی تو وہاں انہیں سموسے سیکھے تھے بنانے. تو گھر میں وہ سموسے بناتے تھے کہ والد کو سموسے کھلائے. تو یہ دو سبزیاں آتی تھیں ان کے ساتھ میں سموسے چراتا تھا میں کھا لیتا تھا. تو باپ کے لیے کچھ ایسا نہیں تھا. تو پھر رات کو آپ کو شکایت کریں پاپا ہم نے آپ کے لیے سموسے رکھ دیں معلوم کھا لیے آپ نے کھا لیے. میرے پاپا بہت لذیذ تھے. اچھا ٹھیک ہے دوسرا انہوں نے نہیں ملا تھا. اس طرح وہ حلوہ بناتے تھے حلوہ میں کھا لیا. اسے بچوں کو آج آپ لڑکوں کو دیکھیں وہ آملیٹ بنانا بھی نہیں جانتے. وہ ڈاکٹر بن گئے انجینئر بن گئے جانی بن گئے مگر گھر کے اس میں بہت اسے اسکول میں ایک نئی چیز بھی شروع کی
बच्चियाँ कुछ सीखें इस तरह की, क्योंकि यही है जो कल घर को भी चलाएंगे और वतन को भी चलाएंगे। मैं प्रिंसिपल साहब आपको खासकर सजाद और अपने भाई मुबारक कि इन्होंने इस चीज़ को कदम उठाया, क्योंकि वो जो इन्हें बनाया था वो आप ले गए। इंशाअल्लाह मैं उम्मीद करूँगा ये उससे भी ज़्यादा चलते। और मैं साथ साथ ये भी कहूँगा, मैं सजाद साहब इन बच्चों के लिए 50,000 आपको पेश करता हूँ और इस तरह से भी आप हुआ। बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे बुलाया और मुझे दिखा कि सचमुच अगर किश्तवाड़ है तो किश्तवाड़ आज सचमुच चमक रहा है। इन बच्चों से मुझे उम्मीद है कि न सिर्फ जम्मू कश्मीर को ये सितारों और चांदों से ऊपर ले जाएंगे, बल्कि सारे वतन की सचमुच चमकाएंगे और चमकेंगे जैसे सितारे आज चमक रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया।